औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू मारिया इस्लामिक वर्ल्ड। रोज़ा तो दोज़ख के अजाब से बचने के लिए डाल है, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़ा डाल है जो बंदे को जहन्नम से बचाता है। मगर अफसोस, 5 औरतें ऐसी हैं जो दुनिया में रोज़ा रखती हैं, मगर जब कब्र की पहली रात आएगी तो उनके रोज़े उन्हें जहन्नम की आग से नहीं बचा सकेंगे। उनके अमाल जन्नत का दरवाज़ा खोलने के बजाय उनके लिए जहन्नम का दरवाज़ा खोल देते हैं। वो 5 औरतें कौन सी है, जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखिएगा। 5 रोज़ेदार औरतें जन्नत में नहीं जाएंगी। 5 औरतें ऐसी हैं जो रोज़ा भी रखती हैं, जो भूखी भी रहती हैं, जो नमाज भी अदा करती हैं, जो कुरान की तिलावत भी करती हैं, जो नमाज तरावी भी अदा करती हैं, लेकिन इन 5 औरतों का रोज़ा कबूल नहीं होता। रमज़ान का महीना रहमतों और बरकतों का मौसम है। हर रोज़ादार उम्मीद रखता है कि उसके सब्र और इबादत का सिला जन्नत की सूरत में मिलेगा। भूख और प्यास की शिद्दत को बर्दाश्त करना, रातों को जाग कर तरावी अदा करना, कुरान की तिलावत में मशगूल रहना, सदका खैरात करना, ये सब वो अमाल हैं जो इंसान को जन्नत के करीब ले जाते हैं। मगर क्या तुम जानते हो कि कुछ औरतें ऐसी भी हैं जो ये सब कुछ करने के बावजूद जन्नत में दाखिल नहीं होंगी। वो भूखी भी रहीं, उन्होंने सहरी भी की, इफ्तार भी किया, इबादत में भी मशगूल रहीं, मगर उनके रोज़े मुर्दा हो गए। उनका सजदा उनके चेहरे पर नूर ना ला सका, उनकी इबादतें उन्हें जन्नत की दहलीज तक ना पहुंचा सकीं। क्या तुम जानते हो कि वो कौन हैं? ये 5 औरतें ऐसी हैं जो बज़ाहिर दीनदार दिखाई देती हैं, मगर उनकी कुछ ऐसी आदतें हैं जो उनकी सारी इबादत को ज़ाया कर देती हैं। ये वो औरतें हैं जो रमज़ान के दिनों में तो भूखी प्यासी रहती हैं, मगर उनके माल ऐसे होते हैं जो अल्लाह के गज़ब को दावत देते हैं। उनके हाथ तस्बीह में मशगूल होते हैं, मगर उनकी ज़ुबान ऐसे अल्फाज अदा करती है जो उनके रोज़े को बर्बाद कर देते हैं। वो मस्जिदों में जाती हैं, कुरान की तिलावत करती हैं, दूसरों को नेकी की दावत भी देती हैं, मगर खुद ऐसी हरकत करती हैं जो उनकी तमाम नेकियां मिट्टी में मिला देती हैं। उनके दिल में ये खुशफहमी होती है कि वो इबादत गुजार हैं, मगर हकीकत में वो इन 5 बदकिस्मत औरतों में शुमार हो रही होती हैं जिनके लिए जन्नत के दरवाजे बंद हैं। ये वो औरतें हैं जो रमज़ान में भी अपनी पुरानी रोश नहीं छोड़ती, जो इबादत के साथ ऐसे काम करती हैं जो उनकी तमाम रियाजतों को ज़ाया कर देते हैं। तुम्हें हैरत हो रही होगी कि आखिर वो कौन सी औरतें हैं। क्या वो ऐसी हैं जो नमाज नहीं पढ़ती? नहीं। क्या वो ऐसी हैं जो रमज़ान की बेहुरमती करती हैं? नहीं, बल्कि वो तो इबादत गुजार हैं, मगर उनके किरदार में कुछ ऐसी खामियां हैं जो उन्हें जहन्नम के करीब कर देती हैं। वो खामियां ऐसी हैं कि अगर तुम्हें उनका इल्म हो जाए तो तुम खुद भी सोचने पर मजबूर हो जाओ कि कहीं तुम भी इन्हीं में शामिल तो नहीं। तो सुनो और गौर करो ताकि तुम भी इनसे बच सको, क्योंकि ये वो औरतें हैं जो जन्नत की खुशबू तक नहीं सूंघ पाएंगी। 5 रोज़ेदार औरतें जन्नत में नहीं जाएंगी। में सबसे पहली औरत वो औरत जो ज़ुबान की हिफाजत नहीं करती। ये औरत रोज़ा भी रखती है, कुरान भी पढ़ती है, नमाज भी अदा करती है, मगर इसकी ज़ुबान इसके रोज़े को तबाह कर देती है। ज़ुबान की सख्ती, गिब्बत, चुगली, झूठ और तंज के तीरों से वो दूसरों के दिल छलनी कर देती है। रोज़े का मकसद सिर्फ भूख और प्यास बर्दाश्त करना नहीं, बल्कि अपने नफ्स को काबू में रखना है। मगर ये औरत रमज़ान में भी अपनी ज़ुबान से दूसरों का दिल दिखाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बहुत से रोज़ेदार ऐसे हैं जिन्हें रोज़े से भूख और प्यास के सिवा कुछ नहीं मिलता। इब्ने माजा, ये वो औरत है जिसका रोज़ा उसके किरदार की खराबी की वजह से रद्द कर दिया जाता है। ये औरत दूसरों की बुराइयां बयान करने में खुशी महसूस करती हैं, वो महफिल में हो या तन्हाई में। हर वक्त किसी न किसी की इज्जत परवार करना उसकी आदत बन चुकी है। वो समझती है कि रमज़ान में इबादत करना काफ़ी है, मगर वो भूल जाती हैं कि ज़ुबान की बदगोई एक ऐसा गुनाह है जो इंसान के नेक अमाल को ख़त्म कर देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गिब्बत ज़िना से भी बड़ा गुनाह है। अगर रोज़ा रख कर भी उसकी ज़ुबान दूसरों को तकलीफ़ दे रही है तो वह रोज़ा अल्लाह के यहाँ कैसे कबूल होगा। यही वजह है कि ये औरत जन्नत की खुशबू तक नहीं सूंघ सकेगी। वह दिन भर भूखी प्यासी रहकर भी अपने अमाल को बर्बाद कर रही होती है। अल्लाह ने रोज़े को रूहानी तरबियत के लिए फ़र्ज किया है, मगर ये औरत अपने करतार को संवारने के बजाय अपनी ज़ुबान के ज़रिए दूसरों के हकूक़ पामाल कर रही होती है। अगर कोई औरत चाहती है कि उसका रोज़ा मकबूल हो
تو اس سے اپنی زبان کی حفاظت کرنی ہوگی، ورنہ اس کی ساری عبادت رائے گاہ چلی جائے گی۔ 5 روزے دار عورتیں جنت میں نہیں جائیں گی۔ میں سے دوسری عورت وہ عورت جو اپنے شوہر کی نافرمان ہے۔ یہ عورت نماز بھی پڑھتی ہے، قرآن بھی پڑھتی ہے، روزہ بھی رکھتی ہے، مگر اپنے شوہر کی عزت اور فرما برداری کو پس پشت ڈال دیتی ہے۔ وہ شوہر کے ساتھ بدتمیزی کرتی ہے، اس کی نافرمانی کرتی ہے اور اس کے حقوق کو نظر انداز کرتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر عورت اپنے شوہر کا حق ادا نہ کرے تو اس کا کوئی بھی عمل اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتا۔ ابن ماجہ۔ یہ عورت سمجھتی ہے کہ وہ رمضان میں عبادت کر کے جنت کی حقدار بن رہی ہے، مگر اس کی نافرمانی اس کے تمام اعمال کو ضائع کر رہی ہوتی ہے۔ یہ عورت گھر میں جھگڑے پیدا کرتی ہے، شوہر کی جائز باتوں کو بھی نظر انداز کرتی ہے اور اس کے دل میں زہر گھولنے کے لیے موقع کی تلاش میں رہتی ہے۔ حالانکہ اللہ نے فرمایا، نیک عورتیں وہ ہیں جو فرما بردار ہوتی ہیں اور اپنے شوہروں کے حق میں وفادار ہوتی ہیں۔ سورۃ النساء آیت نمبر 34۔ اگر ایک عورت دن بھر بھوکی پیاسی رہ کر عبادت کرے مگر اس کا رویہ شوہر کے ساتھ نافرمانی والا ہو تو اس کی ساری عبادات بے فائدہ ہو جاتی ہے۔ یہ عورت جنت میں داخل ہونے کے بجائے جہنم کی طرف جانے والی ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں نے جہنم میں زیادہ تر عورتوں کو دیکھا، اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ اپنے شوہروں کی نافرمانی کرتی تھی۔ بخاری۔ اگر کوئی عورت رمضان میں بھی اپنی زبان اور رویہ درست نہیں کر سکتی تو اس کا روزہ اور عبادات اسے کوئی فائدہ نہیں دیں گے۔ جنت ان عورتوں کے لیے ہے جو اپنے شوہروں کے حقوق کا خیال رکھتی ہیں اور اللہ کے احکامات پر عمل کرتی ہیں۔ 5 روزے دار عورتیں جنت میں نہیں جائیں گی۔ میں سے تیسری عورت وہ عورت جو پردے کا اہتمام نہیں کرتی۔ یہ عورت روزہ بھی رکھتی ہے، قرآن بھی پڑھتی ہے، مگر پردے کا لحاظ نہیں کرتی۔ وہ غیر مردوں کے سامنے بے پردہ گھومتی ہے، زیب و زینت کا مظاہرہ کرتی ہے اور دنیا کی چمک دمک میں گم ہو جاتی ہے۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اور اپنے گھروں میں ٹھہری رہو اور زمانہ جاہلیت کی طرح اپنی زینت کی نمائش نہ کرو۔ سورۃ الاحزاب آیت نمبر 33۔ یہ عورت رمضان میں بھی اپنے جسم کی حفاظت نہیں کرتی۔ حالانکہ روزہ صرف کھانے پینے سے رکنے کا نام نہیں بلکہ نفس کی تمام برائیوں سے رکنے کا نام ہے۔ یہ عورت سمجھتی ہے کہ صرف نماز، روزہ اور قرآن کی تلاوت کافی ہے، مگر وہ بھول جاتی ہے کہ عبادت کے ساتھ ساتھ اسلامی احکام پر عمل کرنا بھی ضروری ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس عورت نے خوشبو لگا کر غیر محرم کے سامنے گزرنے کا ارادہ کیا وہ زانیہ ہے۔ ترمذی۔ اگر ایک عورت رمضان میں بھی پردے کو ترک کر رہی ہے اور دوسروں کی نظروں کا مرکز بن رہی ہے تو اس کا روزہ اسے فائدہ نہیں دے گا۔ یہی وجہ ہے کہ ایسی عورت جنت میں نہیں جائے گی۔ قیامت کے دن جب اللہ پردے دار عورتوں کو بلند مقام عطا کرے گا تب یہ عورت حسرت سے دیکھے گی کہ اگر وہ دنیا میں حجاب اختیار کر لیتی تو آج اس کا مقصد بھی بلند ہوتا۔ رمضان تقوی اختیار کرنے کا مہینہ ہے، مگر اگر کوئی عورت پردے کا حکم نہیں مانتی تو اس کی عبادات بیکار ہیں اور وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگھ پائے گی۔ 5 روزے دار عورتیں جنت میں نہیں جائیں گی۔ میں سے چوتھی عورت وہ عورت جو رشتہ داروں سے قطع تعلق کرتی ہے۔ یہ عورت نماز بھی پڑھتی ہے، روزہ بھی رکھتی ہے، مگر اپنے ہی خاندان والوں سے قطع تعلق کر لیتی ہے۔ اس کا دل حسد، بغض اور کینہ سے بھرا ہوتا ہے۔ وہ بہن بھائیوں سے لڑتی ہے، رشتہ داروں سے تعلق توڑتی ہے اور اپنے دل میں کدورت پالتی ہے۔ حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رشتہ داری توڑتا ہے وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ مسلم۔ یہ عورت رمضان میں بھی اپنی اس عادات کو نہیں چھوڑتی اور یہی چیز اسے جنت سے محروم کر دیتی ہے۔ یہ عورت دوسروں سے بات چیت کرنا پسند نہیں کرتی۔ وہ معافی مانگنے کے بجائے اپنی انا کو بڑا سمجھتی ہے۔ اگر کوئی رشتہ دار اس سے صلح کرنا چاہے تو وہ اسے حقارت سے ٹھکرا دیتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا جب تک تم دوسروں کے لیے وہی پسند نہ کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ بخاری۔ اگر ایک عورت روزہ رکھ کر بھی اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتی تو اس کے روزے کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہ عورت رمضان میں بھی دوسروں سے نفرت کا بازار گرم رکھتی ہے اور یہی چیز اسے جنت کے دروازے سے دور لے جاتی ہے۔ اس طرح کی مزید اسلامک معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔